आपने आज कोविड-19 पर सेनेट में बहस का आगाज़ करवाया। मैं बेहद मशकूर हूँ कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राजा ज़फ़रुल हक साहब का, सेनेटर शेरी रहमान साहिबा का। उन्होंने हमें अपने इनपुट से मुस्तफ़ीद किया। जी सेनेटर साहिबान सुनें। जी जनाब चेयरमैन, इस पे कोई शक नहीं, जिस मौजू पर हम बहस कर रहे हैं ये एक अनप्रेसिडेंटेड चैलेंज है और दुनिया रिकग्नाइज कर रही है कि दूसरी आलमी जंग के बाद अगर दुनिया को किसी क्राइसिस से नबर्द आजमा होना पड़ा है तो वो कोविड-19 का क्राइसिस है। हमसे ज़्यादा मौसर और मुस्तहकम मईशतें जो हैं, जैसे कि सेनेटर साहिबा फरमा रही थी, उनके अपने हाथ पांव फूल गए। आप देख रहे हैं अमेरिका की कैफियत आपके सामने है, यूरोप की कैफियत आपके सामने है, इटली, फ्रांस, जर्मनी, ब्रिटेन, आप देख रहे हैं वो कैफियत क्या है। अब इन हालात के अंदर रहते हुए पाकिस्तान जैसी डेवलपिंग कंट्रीज ने भी इस आफत का, इस वबा का मुकाबला करना है और इंशाअल्लाह हम कर रहे हैं और करेंगे। और मेरा यकीन कामिल है कि हम बहसियत कौम इसको शिकस्त देने में कामयाब होंगे। जनाब वाला, यहाँ मैं ये कहता चलूँ कि यहाँ मोहतरमा ने कहा कि कंफ्यूजन है, कोई पॉलिसी नहीं है। मैं सद एहतराम उनसे इख्तलाफ करता हूँ। कंफ्यूजन हरगिज नहीं है, पॉलिसी वाज़े है, एक नेशनल स्ट्रेटजी मुरतब की जा चुकी है और हुस्न इत्तफाक देखिए कि उसके मुरतब करने में इनका अपना हाथ है, इनकी अपनी हुकूमत का हाथ है और हमें खुशी है और हम उस इनपुट को अहमियत की निगाह से देखते हैं। जितनी पॉलिसीज जनाब वाला इस वक्त नाफिज की गई हैं, जो जिन पर अमल किया जा रहा है, इस पर पीपल्स पार्टी का पूरा इनपुट है, क्योंकि दोनों फोरम्स जिन पर इन पॉलिसीज पर बहस की जाती है, नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी, उसके मेंबर कौन है? वजीर आला सिंध उसके मेंबर हैं। और हर इजलास में जिसमें मैं भी जाता हूं, सबसे पहले सूबों में अगर फ्लोर दिया जाता है तो वजीर आला सिंध मुराद अली शाह को फ्लोर दिया जाता है और उनकी बात को वजीर आजम बड़े गौर से सुनते हैं। इसके साथ साथ PMLN की जो इनपुट है वो हमें मिल जाती है वजीर आजम आज़ाद कश्मीर से। गिलगित बल्तिस्तान में इनकी हुकूमत है और उनके चीफ मिनिस्टर जो हैं वो अपना इनपुट देते हैं और हम उनको न सिर्फ सुनते हैं, उनकी हर मुस्बत चीज को इनकॉर्पोरेट भी करते हैं और इंशाअल्लाह ये ऐसा ही हम करते चले जाएंगे। जनाबे वाला, अब एक तासुर दिया जा रहा है कि ये जो वबा जिससे हम दो चार हैं, इसका हल जो है वो लॉकडाउन है। हरगिज़ नहीं, इसका हल लॉकडाउन एक हिकमत अमली का एक जुज है। इसका हल तो एक वैक्सीन की इजाद है जिस पे पूरी दुनिया कोशिश कर रही है। वक्त लगेगा, 18 माह लग सकते हैं, 2 साल लग सकते हैं, कम भी लग सकता है, लेकिन वक्त लगेगा। असल हल तो वो है। जब तक वो हल सामने नहीं आता तो हमने देखना है कि हम इसको, इसकी प्रिवेंशन को, इसके स्प्रेड को किस तरह महदूद कर सकते हैं। और जब महदूद की बात करते हैं तो लॉकडाउन जो है उसका एक जुज है और उसका एक हिकमत अमली का एक हिस्सा है कि उससे हम जो कर्व है, उसकी जो उसका जो फैलाव है, उसको हम उसकी मुद्दत में दुरानिया में इजाफा कर सकते हैं। अब मैं अर्ज करता चलूं, यहां यह भी कहा गया कि वजीर आजम कहाँ है, तो आप इत्तला के लिए वजीर आजम इस्लामाबाद में है। मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं, वजीर आजम मैं समझ रहा हूं, आपके इशारे में समझता हूं, बड़ा अरसा कच्चे गुजरा है, बस सब इशारे समझता हूं। इस्लामाबाद में है और रोजाना
रोजाना कोविड-19 पर मीटिंग्स करते हैं और सुबह से लेकर शाम तक जब से इस वबा से हमें सामना करना पड़ रहा है, जनाब चेयरमैन, उन्होंने अगर कोई नशिस्त की है और वो रोजाना करते हैं सुबह से शाम तक, अफ्तार तक, वो एक ही इशू है और वो है कोविड-19, जिस पर वो मीटिंग्स करते हैं और अहकामात देते हैं। अब नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी, जिन पे इनकी अपनी नुमाइंदगी है और इनके अपने वज़राए आला इस बात की निशानदेही कर देंगे, इस वक्त तक कम से कम 11 इजलास ऐसे हैं जो वजीर आजम खुद चेयर कर चुके हैं और जो नेशनल जो है कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर, उसका रोजाना इजलास होता है, 9 से 11 रोजाना इजलास होता है, जिसकी सदारत अपना मिनिस्टर ऑफ प्लानिंग असद उमर साहब करते हैं, जिसमें आपकी नुमाइंदगी होती है, सिंध का वजीर आला होता है, आजाद कश्मीर के चीफ सेक्रेटरी होते हैं, गिलगित बल्तिस्तान के चीफ सेक्रेटरी होते हैं और सारों सूबों का इनपुट वहां आता है। मकसद क्या है? 3, हम उनसे अपडेट लेते हैं, क्या अपडेट है आपके सूबे की, क्या सूरत हाल है। नंबर 2, कंसल्टेशंस करते हैं और उन कंसल्टेशंस को बुनियाद बनाकर हम एक इत्तफाक राय पैदा करने की कोशिश करते हैं और उस इत्तफाक राय से हम अपनी हिकमत अमली वज़ा करते हैं और वो इजलास फिर नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी में जाता है अपनी सिफारिशात लेकर, और नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी जहां फिर इनकी नुमाइंदगी होती है वो उसका फैसला करते हैं। अब मैं ये बसद एहतराम कहना चाहूंगा कि जो मैंने एक बड़ा इंटरेस्टिंग फिनोमेना देख रहा हूं, हम पॉलिटिकल लोग हैं और सियासी जरूरियात हम समझते हैं, एक दूसरे की सियासी मजबूरियां, जरूरियात हम समझते हैं। मीटिंग के अंदर जब आते हैं माहौल खुजा, और जब बाहर निकलते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस आती है और जो कैमरे की जब वो कहते हैं ना, जो फोकस होता है, तो फिर हमारे कुछ तेवर बदल जाते हैं और बदलने लाजमी बात है, सियासत करनी है, सियासी बका है, जंग है, सर्वाइवल है, वो जरूरियात हम समझते हैं, हम भी सियासी अमल से गुजरे हैं तो हम इन चीजों को पूरी तरह समझते हैं। जनाबे वाला, मैं पहली बात जो इस ऐवान को अर्ज करना चाहूंगा वो ये है कि पार्लिमानी जमहूरियत है और पार्लिमानी जमहूरियत में पार्लिमान की अहमियत से कोई इनकार कर नहीं सकता। इसीलिए आप ही की पार्टी के चेयरमैन के साथ गुफ्तगू के बाद, इसीलिए मुस्लिम लीग नून की क़यादत के साथ गुफ्तगू के बाद हमने पूरे SOPs के साथ नेशनल असेंबली का इजलास बुलाने का फैसला किया। और जब हमने इजलास बुलाया तो हमारी ही दरख्वास्त पर हम शुक्रगुजार हैं ख्वाजा आसिफ साहब के, जिन्होंने रिक्वेजिशन वापस लिया। अगर इजलास बुलाने में हमें कोई हिचकिचाहट होती तो हम क्यों बुलाते? वहां भी तैयार थे, यहां भी तैयार हैं, हरगिज कोई हमें कोई इसमें दिक्कत नहीं है कि इजलास बुलाए। इजलास का मकसद क्या जनाबे वाला? इजलास का मकसद यह है कि हम आपकी गुफ्तगू सुने, आपका इनपुट ले। जैसे मैंने कल कहा, मैं आज फिर दोहरा देता हूं, ये एक नेशनल इमरजेंसी है, इसके लिए पूरी फेडरेशन को मिलकर काम करना है, सब स्टेक होल्डर्स को मिलकर काम करना है और एक नेशनल हिकमत अमली हमने अपनानी है, हम अपना रहे हैं ताकि मिलकर हम इस वबा का मुकाबला कर सके और इसको शिकस्त दे सके। जनाबे वाला, अब यहां ताखीर क्यों हुई बुलाने में? ताखीर इसलिए हुई कि इत्तफाक नहीं हो रहा था। सितम ज़रीफी देखिए, आप ही की अपनी सेनेट के डिप्टी चेयरमैन साहब इस इजलास के खिलाफ थे जो आप बुला रहे हैं, उनका तो बयान आया, उन्होंने तो खुद कहा है। आप ही के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक नामवर सियासतदान कहते हैं हरगिज इजलास ना बुलाओ। आप कह रही हैं हमें इजलास में रोका जा रहा है। आप पहले फैसला तो कर लें अपनी सफों के अंदर, आप चाहते क्या है। फिर जब बात हुई, जी बात कर रहे हैं, फिर आप अपनी बारी पे बोल रहे खाकर साहब, प्लीज जी। Any of the members that spoke before me, if I did not, please bear with me. जी जनाबे वाला, मैंने तो उनको बयान कोट किया है, मैंने तो नहीं दिया बयान। उनका ताल्लुक क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नहीं है? अगर नहीं है तो मैं वापस ले लेता हूं बयान। अब उसके बाद मैं ये कहता हूं,
خود ان کی قیادت بحث مباحثہ میں رہی کہ کیا کیا جائے, اجلاس بلایا جائے, کیا ورچوئل بلایا جائے, فزیکل بلایا جائے. 6 نشستیں کی ہم نے, 6 نشستیں کی. 6 نشستوں میں ان کو بڑی مشکل سے ہم ایک کنسنسس پہ آئے کہ اجلاس جب بلایا جائے تو کیسا بلایا جائے. میں نے برطانیہ کا جو طریقہ کار ہے ان کے سامنے رکھا, آپ کے سامنے نہیں, جو آپ کی قیادت ہے ان کے سامنے رکھا, اور ان کو بتایا کہ وہاں ہاؤس آف کامنز میں فزیکل بھی ہو رہا ہے, ورچوئل بھی ہو رہا ہے, ہائیبرڈ ہے, کیا وہ کرنا چاہتے ہیں. کئی دنیا میں ورچوئل ہو رہے ہیں, لیکن ہمارے لوگوں کا خیال تھا کہ کیونکہ ہمارے رولز میں یہ گنجائش نہیں ہے ورچوئل کی, تو ہمیں فزیکل کرنا ہوگا. ہم نے کہا اس پہ بھی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, آئیے بیٹھ کر ایس او پیز ڈیولپ کر لیتے ہیں, اور ان ایس او پیز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اجلاس بلا لیتے ہیں. اور ایس او پیز نہیں, آپ انٹرپٹ نہ کریں پلیز. جی جی پلیز. سینیٹر شہر رحمان صاحب پلیز انٹرفیئر نہ کریں. دیکھیے سر, مجھے سمجھ نہیں آتی, ایک زمانے میں پیپلز پارٹی میں بڑا حوصلہ ہوتا تھا, اب اجلت دکھائی دے رہی ہے, اب پریشانی دکھائی دی, کیا ہو گیا؟ جی شاہ صاحب, پیپلز پارٹی ہے. جی پلیز. پیپلز پارٹی کا میں کل ذکر کر رہا تھا, وہ تو اور تھی. لگتا ہے وہ پیپل پارٹی تشریف. جی صاحب, ٹھیک ہے. یہ پریشانی لاکھ ہو رہی ہے. آرڈر ان دا ہاؤس پلیز. دیکھیں سنیں. جی شاہ صاحب کنٹینیو کریں جی پلیز. کیا بات ہے, کہتے ہیں نا بدلتا عثمان کاکڑ صاحب, باقی سینیٹر صاحب گزارش ہے. جی وائنڈ اپ کریں سر. بدلتا ہے آسمان رنگ کیسے کیسے, اور جو ہمیں جمہوریت کے درس اور تلقین کرتے تھے, ذرا حوصلہ تو دیکھیے. پریشانی مت پریشان ہو, آپ کے ساتھ ہے, آپ کا بازو پکڑیں گے, آپ کے ساتھ چلیں گے, آپ کو ساتھ لے کر چلیں گے, مت گھبرائیے. انشاءاللہ آپ کی جتنی تشنگی ہے وہ دور کرنا ہمارا فرض ہے, اور انشاءاللہ ضرور دور کریں گے. جناب والا, ہم نے فیصلہ کر لیا, اجلاس ہو رہا ہے. کل ہوا, کل ہوگا, جمعے کو ہوگا, مکمل اجلاس ہوگا. ہر انپٹ جو اپوزیشن کا آئے گا انشاءاللہ لیں گے. جو سیاسی نکتہ چینی ہوگی وہ سن لیں گے, اور جو کوئی کام کی بات ہوگی پلے باندھ لیں گے اور این سی سی میں لے جائیں گے اور اس کی پالیسی مرتب کر لیں گے. اب جناب والا, کہا گیا کہ کوئی یونیفارم پالیسی نہیں ہے. ہرگز غلط بات, لغو بات ہے. یونیفارم پالیسی ہے, اور یونیفارم پالیسی بنانے کے لیے ہم نے کیا کیا, صوبوں کو اور مرکز کو یکجا کیا. ہم نے کیا کیا, جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو یکجا کیا. این ڈی ایم اے کو بٹھایا, نیشنل سیکیورٹی انسٹیٹیوشنز کو بٹھایا, اور ہم نے کیا کیا, ایک اسپیشل اجلاس نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا بلایا. نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں یہ جانتے ہیں, حکومتوں میں رہے ہیں, اس میں صوبائی نمائندگی نہیں ہوتی, لیکن آن اسپیشل انویٹیشن سب کو بلایا گیا. All chief ministers were invited to give their input, اور ان کی انپٹ کو سامنے رکھتے ہوئے پھر ہم نے 27 مارچ کو این سی سی مرتب کی, اور این سی او سی فار امپلیمنٹیشن جو ہے وہ ہم نے سامنے کی. Why? Uniformity of policy, national policy, national approach. And Mr. Chairman, I can assure you that the government is absolutely clear that this is a national crisis and we need a national response, and we are evolving towards that situation. The world is, not just Pakistan, the world is. آپ نے دیکھا کہ برطانیہ کی مثال لے لیں. بورس جانسن کا پہلا ریئیکشن کیا تھا, اور پھر بعد میں بورس جانسن نے بعد میں کیا فیصلہ کیا, وہ آپ کے سامنے ہے. تفصیلات کا وقت نہیں ہے. اب جناب والا, میں اس کرتا چلوں. ہم نے کہا کہ ایک زبان سے بات کیجیے. یہاں کہا جاتا ہے کہ جناب نکتہ چینی کی جاتی ہے, پیپلز پارٹی پر یلغار ہو گئی, سندھ پر تلوار چل گئی. ہرگز نہیں. سندھ ہمارا ہے, سندھ ہمارا ہے, سندھ کا دارالخلافہ ہمارا ہے. آج بھی سندھ کے دارالخلافے پہ اکثریت جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اور این کیو ایم ہماری جو حلیف جماعت ہے ان کی اکثریت ہے. تو ہم کراچی کا, آپ کو زیادہ درد ہے اور ہمیں درد نہیں ہے. ہرگز ہمیں درد ہے. کراچی اتنا میرا ہے جتنا آپ کا ہے.
آپ سندھ کے ٹھیکیدار مت بنے، یہ پورا پاکستان ہے اور ہم پورے پاکستان کی بات کر رہے ہیں۔ تبھی جب میں نے دیکھا، جب کل میں نے ان کی گفتگو سنی، میں نے کہا کیا ہو گیا پیپلز پارٹی کو؟ پیپلز پارٹی ایک زمانے میں وفاق کی علامت ہوا کرتی تھی، اور آج جس پیپلز پارٹی سے وفاق کی خوشبو آیا کرتی تھی، وہاں آج صوبائیت کی بو آ رہی ہے۔ خدا را اس رویے کو بدلیے، خدا را سیاست کی خاطر یہ نہ کیجئے۔ آئی انڈرسٹینڈ ڈیفیکلٹیز ہے، مجھے پتا ہے کہ راشن کی تقسیم میں بے پناہ دقت ہوئی ہے ان کو، اور آج سپریم کورٹ تک ان کو اس کی جواب دہی طلبی ہو رہی ہے کہ کہاں گئے وہ اربوں روپے جو آپ نے راشن تقسیم کیا۔ لاک ڈاؤن تو کر دیا، کہتے ہیں بڑا لاک ڈاؤن، اور یہ کلفٹن میں لاک ڈاؤن، ڈی ایچ اے میں لاک ڈاؤن، ملیر میں لاک ڈاؤن ہم نے دیکھا، کہاں تھا لاک ڈاؤن؟ کہیں انٹیریئر سندھ میں آئیے، میں آپ کو لے جاتا ہوں بیرپور خاص لے جاتا ہوں، آپ کو لے جاتا ہوں میں سکر حیدرآباد لے جاتا ہوں، کہاں کا لاک ڈاؤن؟ کون سا لاک ڈاؤن؟ کس نے دیکھا لاک ڈاؤن؟ آج بات کی جا رہی ہے۔ جناب والا، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے نیک نیتی سے کوشش کی، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کی ہر اچھی کوشش کو سراہتے ہیں۔ مراد علی شاہ صاحب نے جو محنت کی ہے، میں ہرگز ان کی محنت سے انکار نہیں کروں گا۔ اگر آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے دوستوں نے محنت کی ہے، فبہا، ہم کو سلام پیش کرتے ہیں، انہوں نے صحیح فیصلے کیے ہیں اور ہم کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیں گے۔ لیکن یہ کہہ دینا کہ جناب یہ ہمیں تانے دے رہے ہیں کہ اشرافیہ، نہیں، دیکھیے سمجھنے کی بات ہے۔ اور پھر سیاست میں کیا ہوتا ہے، کئی دفعہ آپ آؤٹ آف کانٹیکسٹ چیزوں کو کوٹ کرتے ہیں اور اپنی مرضی سے چیزوں کو ڈسٹارٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وزیر اعظم نے یہ ہرگز نہیں کہا کہ یہ لاک ڈاؤن اشرافیہ نے کروایا۔ ان کی مراد کیا تھی، میں اس کی وضاحت کر دیتا ہوں۔ ان کی مراد یہ تھی، یہ ملک میں دو طبقے ہیں، ایک اشرافیہ کا طبقہ ہے اور ایک جو عام شہری ہے، جو دہاڑی دار ہے، جو مزدور ہے، جو ریڑھی والا ہے، جو ٹانگے کا کوچوان ہے، جو ٹیکسی ڈرائیور ہے، جو روڑا بجری کوٹ کے بچوں کا پیٹ پالتا ہے۔ ایک زمانے میں وہ پرانی پیپلز پارٹی ان کی بات کیا کرتی تھی، آج کل کی پیپلز پارٹی میں وہ رواج نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں پالیسی بدل گئی ہے، زاویہ بدل چکا ہے، لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آئیے، جو اشرافیہ ہے، جو لاک ڈاؤن کی بات کرتی ہے اور بجا طور پہ کرتی ہے، اس میں لاجک ہے، ان کے پاس سسٹین کرنے کی کیپیسٹی ہے، ان کے پاس وسائل ہیں کہ وہ لاک ڈاؤن میں زندہ رہ سکتے ہیں۔ لیکن وہ طبقہ جو ہے، وہ ڈاؤن ٹروڈن، وہ پسا ہوا طبقہ، ان کے پاس سسٹین کرنے کی کیپیسٹی نہیں ہے، وہ بھوکے مر جائیں گے۔ ہم نے لوگوں کو ٹوئن چیلنج ہے، ایک چیلنج ہے ہم نے جان بچانی ہے کورونا سے، اور دوسرا ہے ہم نے جان بچانی ہے بھوک اور غربت سے۔ میں نہیں کہہ رہا، ماہرین معاشیات کہہ رہے ہیں کہ اگر لاک ڈاؤن کو مزید پرولونگ کیا جاتا تو 18.6 ملین 18.6 ملین لے آف ہو جانے تھے، بے روزگاری۔ میں نہیں کہہ رہا، ایکسپرٹس کہہ رہے ہیں کہ اگر لاک ڈاؤن کو جس قسم کا یہ تجویز کر رہے ہیں اس کو برقرار رکھا جاتا تو جو غربت کی لکیر کے نیچے پاکستان کا طبقہ رہ رہا ہے، وہ 21 سے 71 ملین people would additionally be pushed beneath the poverty line۔ جناب والا، یہ سب چیزیں ہیں۔ اب ہم نے دیکھا کہ اب ہم کیا کریں، اور یہ دیکھیے، یہ بحث پورے ملک میں ہو رہی ہے، یہ بحث امریکہ میں ہو رہی ہے، یہ بحث یورپ میں ہو رہی ہے۔ آج یورپ جو ایز کر رہا ہے، کیوں کر رہا ہے جناب چیئرمین؟ اس لیے کر رہا ہے کہ انہوں نے دیکھا ہے کہ یہ انسسٹینیبل ہے۔ اب ان کا آرگیومنٹ کیا ہوتا ہے کہ انہوں نے اس لیے کیا کہ انہوں نے پیک کر لیا اور پیک کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا۔ ہاں، ہم نے بھی آج جو فیصلہ کیا ہے ہوا میں نہیں کیا، ڈیٹا کی بنیاد پر کیا ہے۔ 2.5 مہینے کا ڈیٹا، اس کو ہم نے اینالائز کیا، اور وہ ڈیٹا کیا کہتا ہے؟ ڈیٹا کہتا ہے کہ ورلڈ کی جو ڈیتھ اور انفیکشن ریشو ہے وہ 6.8% ہے، اور پاکستان کی جو ریشو ہے وہ 2.17% ہے۔ دنیا کا جو انفیکشن کرو ہے، وہ اس کی ایکسپوننشل گروتھ ہوئی، یوں گیا اور پھر یوں نیچے آیا۔ ہمارے ہاں حالات مختلف ہیں۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا جو کرو ہے
وہ بڑھ رہا ہے, رائز کر رہا ہے, اور جیسے جیسے ٹیسٹنگ بڑھے گی اس میں رائز ہوگا, بالکل ہوگا, اس میں کوئی شک و شبہ ہی نہیں ہے. لیکن اس کا فلیٹن ہونے میں وقت زیادہ لگے گا. اب کتنا لگ سکتا ہے؟ 2 مہینے لگ سکتے ہیں, 6 مہینے لگ سکتے ہیں. Now, can Pakistan sustain a lockdown of that nature? کیفیت یہ ہے کہ سندھ کی اپنی حکومت نے تاجروں کے ساتھ مذاکرات کیے اور ناکام ہو گئے. انہوں نے کہا جی ہم آن لائن شروع کرتے ہیں, ناکام ہو گئی آن لائن پالیسی ان کی. پھر تاجروں نے کہا تم کھولو نہ کھولو, پیر کے روز ہم کھول رہے ہیں. تو یہ تو پھر مجبوراً ان کو اپنی حکمت عملی پر درست طور پر اپنی نظر ثانی کرنی پڑی, بیکاز ان نے دیکھا کہ لاک ڈاؤن پر پورا عمل نہیں ہو رہا, تاجر دھمکیاں دے رہے ہیں. پھر نماز رمضان آ گیا. اب کیا کرے جناب؟ رمضان میں تو ویسے ہی تعداد مسجدوں میں بڑھ جاتی ہے, معمول کے مطابق بڑھ جاتی ہے. اب اس سال بڑا ایک بخوسا, مسجد سے روکے اور انہوں نے روکنے کی کوشش کی, لاٹھیاں چلائیں, لوگوں کو بند کیا, ناکام ہو گئے. نہیں ہو سکتا تھا, لوگ مسجدوں میں گئے. پھر بلایا, بٹھایا, کہا آؤ بیٹھ کر, علماء کو بلایا, مشائخ کو بلایا, SOPs مرتب کیے اور پورا کہا کہ اس طرح کرو. اب حکومت وقت لوگوں کو آگاہ کر سکتی ہے, اویئرنس کیمپین کر سکتی ہے. حضور والا, ہمارے ہاں کوئی ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے کہ یہاں یہ مونارکی نہیں ہے, یہ ڈیموکریسی ہے. یہاں لوگوں کو قائل کرنا پڑتا ہے, لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے, اور ہم یہ ڈنڈے کے زور پر سب کچھ نہیں کر سکتے. آپ کر سکتے ہیں تو کر دیجئے. ہم نے کیا کہا؟ پھر کہتی ہیں ہمیں 18ویں ترمیم کا تانا دیتے ہیں. ہرگز نہیں, 18ویں ترمیم ہماری ہے, یہ آئین ہمارا ہے. ہم 18ویں ترمیم کو آج بھی مانتے ہیں, اس کی افادیت, اس کی اہمیت, صوبائی خود مختاری, یہ سب اصول جو ہیں ہم ان کے قائل کل بھی تھے, آج بھی ہیں. پھر پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, اور یہ 18ویں ترمیم کو چھیڑنے کی بات کی جا رہی ہے, 18ویں ترمیم کو دفن کرنے کی بات کی جا رہی ہے. پلیز, سیاسی ضرورت ہو سکتی ہے, ایک نیا پوائنٹ چاہیے ہوگا. میں واضح طور پر آن دا فلور آف دا ہاؤس کہنا چاہ رہا ہوں, 18ویں ترمیم کو دفن کرنا ہماری حکمت عملی, ہماری سیاست نہیں ہے. 18ویں ترمیم کے جو عمدہ پہلو ہیں وہ ہمیں کل بھی قبول تھے, آج بھی قبول ہیں. ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم کہہ رہے ہیں 18ویں ترمیم کا نفاذ ہوا, اس کو ہو گئے 10 سال. 10 سال میں ہمارے سامنے تجربات آئے, ان تجربات سے ہم سیکھیں کہاں ہم نے بہتری کی ہے اور کہاں کمزوریاں ہیں. جہاں کمزوریاں ہیں آئیے مل بیٹھ کر نظر ثانی کرتے ہیں. ہمارے پاس تو 2/3 اکثریت ہے نہیں, آپ پریشان کیوں ہو رہے ہیں؟ آپ کی ایما اور آپ کی مرضی کے بغیر ترمیم ہو ہی نہیں سکتی, تو آپ پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ بالکل پریشانی کی ضرورت نہیں ہے. ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ 18ویں ترمیم کا ہم احترام کرتے ہیں. ہم نیشنل پالیسی مرتب کر رہے ہیں, لیکن 18ویں ترمیم آپ کو خود مختاری کسی حد تک دیتی ہے, اور ہم بھی دینا چاہتے ہیں کہ گراؤنڈ ریالٹیز. دیکھیے جناب والا, بلوچستان کی جو گراؤنڈ ریالٹی ہے وہ پنجاب سے نہیں مل سکتی, اور پنجاب کی جو گراؤنڈ ریالٹی ہے ہو سکتی ہے وہ کراچی سے نہ ملے. تو ہمیں وہ تھوڑی بہت فلیکسیبلٹی صوبائی حکومتوں کو دینی ہے, اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ہم چین گئے, میں خود صدر شی سے ملا, انہوں نے کہا جو ہماری حکمت عملی ووہان میں تھی, جو ہماری حکمت عملی خوبے پروونس میں تھی, وہ تبت میں نہیں تھی, کیونکہ تبت کے زمینی حقائق اور تھے, ووہان کے زمینی حقائق اور تھے. تو ہم نے اسی کو مد نظر رکھ کر کے بات کی ہے. جناب والا, میں یہ بھی کہتا چلوں, پھر ایک اور نقطہ, میں 2-3 نقطوں کی بات کرتا ہوں کیونکہ بہت اہم ہے جناب چیئرمین, اینڈ پلیز گیو می فیو مور منٹس. کل بھی میں نے سنا بڑا ظلم ہو گیا, دہائی آرڈیننس جو ہے وہ واپس کر دیا گیا. بالکل, ہم آرڈیننس کا احترام کرتے ہیں جو سندھ حکومت نے دیا ہے, لیکن سندھ حکومت اپنے گریبان میں جھانک کے تو دیکھے وہ آرڈیننس کیا لا رہی ہے. کیا سندھ حکومت ان چیزوں پر قانون سازی کر سکتی ہے جو ان کے زمرے میں نہیں آتی, جو ان کا آئینی اختیار نہیں ہے؟ آپ کہتے ہیں یوٹیلیٹی بلز ہم نے معاف کر دیے, گیس کے بل معاف کر دیے. آپ ہوتے کون ہیں معاف کرنے والے؟ آئین نے آپ کو اختیار نہیں دیا.
हाउ कैन यू डू इट? तो गवर्नर ने क्या कहा कि देखिए मैंने इस पे एक लीगल राय ली है और लीगल राय को लेकर मैंने आपको वापस किया है, इसको दुरुस्त कर ले और जो दुरुस्त आपका ऑर्डिनेंस है वो ले हम पास कर देंगे, मैं उस पर साइन कर दूंगा। लेकिन आप अगर अपनी मर्जी और सियासी उसमें नश्व नुमा करने की कोशिश करेंगे तो ये ऐसा नहीं हो सकेगा। फिर जनाबे वाला बात हुई कि जी सूबों के साथ नारवा और सिंध के साथ नारवा सलूक बरता जा रहा है, इम्तियाजी सलूक हरगिज नहीं। मैंने कल भी फैक्ट्स और फिगर्स दिए थे और मेरे पास ये पूरे मौजूद हैं, मैं मोहतरमा सेनेटर साहिबा की खिदमत में पूरे दे सकता हूं। मास्क, N95, सूट्स, हर चीज जो हमने सिंध को दी है, और मुख्तसर ये कहूंगा आपकी आबादी के तनासब से ज्यादा दी है। तो ये कह देना और ये मातम कर देना कि हाय सिंध के साथ ज्यादती, नहीं, सिंध के साथ ज्यादती ना हुई है ना इंशाअल्लाह होगी, क्योंकि सिंध हमारा है, सिंध हमारा है और इंशाअल्लाह सिंध में हम जाएंगे और सिंध में भी इंशाअल्लाह सियासी तौर पर हम अपना लोहा मनवा। और इकोनॉमी की बात हुई, मोहतरम राजा जफरुल हक साहब ने इकोनॉमी का जिक्र किया, बजा तौर पर किया। सीनियर आदमी है, समझदार है, जीरक है, दुनिया पर नजर है इनकी, और सियासत से हटकर बात की। मैं इसलिए एहतरामन उसी लहजे में बात करूंगा जिस लहजे में उन्होंने गुफ्तगू की, फहमो फरासत की बात की। उन्होंने कहा देखिए एक रिसेशन आ रहा है और ये दुनिया कह रही है कि कोविड-19 से एक ग्लोबल रिसेशन है। द ग्लोबल इकोनॉमी विल कॉन्ट्रैक्ट बाय 3%। नाउ इफ द ग्लोबल इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट्स बाय 3%, दैट कम्स टू ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स। अब ट्रिलियन ऑफ डॉलर्स जब होंगे उसका इंपैक्ट होगा, दुनिया पे होगा, पाकिस्तान पे होगा। हमारी सबसे बड़ी मंडियां कौन सी हैं? या यूरोप है या अमेरिका है। आज यूरोप की हालत आपके सामने है, अमेरिका की हालत आपके सामने है, आपकी एक्सपोर्ट्स गिरी हैं। सिर्फ मार्च को अप्रैल से आप कंपेयर करें तो योर एक्सपोर्ट्स हैव गॉन डाउन बाय 41%। गल्फ की जो सूरत हाल है, जो तेल की कीमतें हुई हैं वो आपके सामने है। और अगर आपकी जो लेबर की रिमिटेंसेस आती हैं, ज्यादा कहां से आती हैं? गल्फ से आती हैं। तो बहुत ले ऑफ का खतरा है गल्फ से, और अगर गल्फ से ले ऑफ होती है तो उसका इंपैक्ट आपकी रिमिटेंसेस से पड़ेगा। एंड देयर इज एन एस्टिमेट, I can't speak with authority, but there is an estimate that your remittances might go down between 20 to 23%. Now, remittances going down, exports going down, revenue collection going down, so there is a serious economic situation जिसको हमने बैठकर उसका मुकाबला करना है। और उस सीरियस इकोनॉमिक सिचुएशन में भी हमने एक स्टिमुलस दिया है of 1.2 trillion rupees, which is historic. Never in the history of Pakistan a stimulus of this nature has been given before. जनाबे वाला मैं अर्ज करता हूं, राजा साहब ने बहुत एक और उम्दा बात की, and that's the difference between person who's speaking through experience and people who are here for political point scoring. आपने फरमाया कश्मीर, आपने कश्मीर की तरफ तवज्जो दिलाई, से बात की और दुरुस्त दिलवाई। आज कश्मीर की जो सूरत हाल है जनाब चेयरमैन, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं, एंड आई स्पीक एज फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, बहुत सीरियस है, बहुत सीरियस है। मकबूजा कश्मीर पहले ही मुश्किलात से दो चार था, 9 महीने वो सीज की कैफियत में थे, उन आपके सामने हालात जो उनके थे, पाबंद सलासिल, लीडरशिप अंदर, इंटरनेट बंद, कम्युनिकेशन ब्लैकआउट, सब कुछ था, लेकिन उस पर कोरोना आ गया। और फिर कोरोना की आड़ में उन्होंने तावन का हाथ नहीं बढ़ाया, वो जालिम, वो नरेंद्र मोदी और वो जो आरएसएस की सोच, वो हिंदुत्व की सोच रखने वाली हिंदुस्तान की हुकूमत ने, दुनिया तावन का हाथ बढ़ा रही है और उन्होंने जालिमाना गिरफ्त, उन्होंने लोगों का गला दबोचा। क्या किया? उन्होंने कोरोना की आड़ में लोगों के घरों में दाखिले शुरू कर दिए और उन्होंने लोगों को, निहत्ते लोगों को मारना शुरू कर दिया। और नई हिकमत अमली अब अपनाई है कि जब मारते हैं तो लवाहिकीन को लाश भी नहीं देते हैं ताकि जनाजा हो सके और जनाजे की वजह से वहां एक एहतजाज की कैफियत पैदा हो सके। ये है वो हुकूमत जिसका आप मुकाबला कर रहे हैं। जनाबे वाला, उन्होंने कोरोना की आड़ में क्या किया? तावन नहीं किया, उन्होंने डोमिसाइल रूल्स में तब्दीली की ताकि
जो नॉन रेजिडेंट हैं उनको वहां प्रॉपर्टी राइट्स दे दिए जाएं, रेजिडेंस के राइट्स दे दिए जाएं। और इसका हमने एहतजाज किया। मैंने पूरी इस्लामिक वर्ल्ड के एक एक वजीर खारजा को खत लिखा है, मैंने ओआईसी को खत लिखा है, और ओआईसी के मैंने सेक्रेटरी जनरल को कहा है, कहां है ओआईसी? हम फाउंडिंग मेंबर्स हैं, पाकिस्तान फाउंडिंग मेंबर है ओआईसी का। ओआईसी कब जागेगी? ओआईसी कब बोलेगी? ओआईसी क्यों नहीं बोल रही कि आज वह क्या हो रहा है? हेट मॉन्गरिंग हो रही है, कहा जा रहा है हम हिंदुस्तान को कोरोना जहाज से हम पनाह दे रहे हैं, हम हिंदुस्तान को सुपर स्प्रेडर्स। कौन है सुपर स्प्रेडर्स? मुसलमान हैं, ये मुसलमान हैं जो सुपर स्प्रेडर्स हैं, उनका वो हेट मॉन्गरिंग की जा रही है। और अल्लाह के फजल करम से यूरोपियन यूनियन में, अक़वाम मुत्तहिदा में, सिक्योरिटी काउंसिल में हमने इस बात को उठाया। जनाब वाला, मैंने कश्मीर की ग्लोबल की बात कर ली। आखिरी बात कि मैं करना चाहूंगा जी शाह साहब, वो ये है कि मैं मोहतरमा चली गई, काश होती तो मैं उनकी खिदमत में पेश करता कि हमने कई फैसले किए। मिसाल के तौर पे एहसास की बात की। ये रंग देना चाह रहे हैं कि एहसास बिस्प है, नहीं है एहसास बिस्प। हमें बिस्प पर कोई इतराज नहीं है, अच्छा था हमने कंटिन्यू रखा, हमने खत्म नहीं किया। लेकिन बिस्प महदूद था, छोटा था, हमने बिस्प को एक्सपेंड करके एहसास की शक्ल दी है। और एहसास की शक्ल में हमने 12 मिलियन फैमिलीज, 1 करोड़ 20 लाख कुंबों को हम इसमें से हम कैश असिस्टेंस प्रोवाइड कर रहे हैं। पुअरेस्ट ऑफ द पुअर, उसमें जो बिस्प है वो तो सिर्फ 4 मिलियन है। 12 मिलियन में से बिस्प इज ओनली 4 मिलियन। द रेस्ट इज द एक्सपेंडेड एहसास। आई एम जस्ट क्लैरिफाइंग फॉर पीपीपी। जो हम वहां एहसास लगा रहे हैं तो ये अपने वहां बैनर लेके आ जाते हैं और जनाब वो कहते हैं जी हम, प्लीज लोगों की आंख में धूल मत झोंके, लोग अब इतने सादा नहीं हैं और ये आपको वक्त बताएगा कि वो सादगी का वक्त गुजर गया है। इसी तरह यूटिलिटीज की रिलीफ दी है कमर्शियल इंडस्ट्रियल कंज्यूमर्स को, कमर्शियल कंज्यूमर्स को यूटिलिटी की दी है। यूटिलिटी स्टोर्स में जो 19 आइटम्स को सब्सिडाइज किया है, 50 अरब रुपए की रकम मुख्तस की है। क्या सिंध उससे मुस्तफीद नहीं हो रहा? क्या और सूबे से मुस्तफीद नहीं होंगे? सिर्फ इस्लामाबाद होगा? नहीं, पूरे पाकिस्तान का सोचा जा रहा है। और रमजान पैकेज उसके अलावा है। इसके साथ साथ 75 अरब रुपया एक, और जो प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड है जिसमें खाते खा रकम आई है, वो सारा पैसा हम डाइवर्ट कर रहे हैं टू अनएम्प्लॉयड। कोरोना की वजह से जो बेरोजगार हुए हैं उस तबके को हम एक रिलीफ देना चाह रहे हैं। मैं अपनी बात खत्म करता हूं। मैं आज भी कहता हूं, थैंक यू जनाब चेयरमैन, मैं दावत देता हूं ऑपोजिशन को, मैं दावत देता हूं, आइए आपके पास कोई तजावीज है तो हमारे सामने रखिए, खंदा पेशानी से, फराख दिली से हम सुनेंगे, कबूल करेंगे। हाँ, सियासत करनी है जरूर कीजिए, वो आपकी मजबूरी है, आपकी जरूरत है, हमारी भी जरूरत है। जब आप सियासत करेंगे तो हम भी सियासी जबान में जवाब देंगे। जब आप नेशनल बात करेंगे हम नेशनल अंदाज में सोचेंगे। दावत आपको दे रहा हूं, मिल बैठकर बात करना चाहें हम उसके लिए तैयार हैं। शुक्रिया जनाब। थैंक यू।